गुनाहगार को मैं परवरदिगार ने बख्श दिया है। और जब वो निकलने लगा पूछा मौला इसे बख्शा क्यों, उससे मरदूद क्यों किया? फरमाया उसे अपने इल्म पे अपने अमल पे मान था। वो कहता है मैं बड़ा नेक हूँ, और ये गुनाहगार है, इसको अपने अमल पे मान नहीं, ये गुनाहगार तो है, इसे रब रहमान पे मान है, इसने मुझ पे मान किया है। अकल करे थे थर थर कंबन, अकल करे थे थर थर कंबन, ऊंचियां शाना वाले फजल करे थे बख्शे जासन मेरे जे मुंह काले। तो साहिब वो अपनी नेकी पे मान ना करे, अपनी नेकी पे मान ना करे। बल्कि आखिरी बात कर दूं कि उम्मे रबिया ये बगदाद की एक लड़की थी, इसकी शादी होगी एक बड़े मालदार के साथ, बड़े अमीर के अमीर बंदे के साथ इसकी शादी हुई। और उसने कहा मेरी बात सुन, खामद की तबाह करनी है। उसने कहा जी करूँगी। लेकर के आके कहती है मैं छत पे थी तो छोटी छोटी दीवारें हुआ करती थी, एक मांगने वाला आया, उसकी मैंने खस्ता हाली देखी। वो मांगने वाला कहने लगा मैं 3 दिन से भूखा हूँ, मैंने खाया कुछ नहीं। कहने लगी मेरे दिल पे चोट लगी, ये 3 दिन से भूख गया, हमारे घर में तो वापस खाना पड़ा हुआ है। वो कहने लगी शायद खाना जो है ना मैंने उसको पेश किया, और जब मैंने दिया मैं दे के पीछे हट रही थी तो मेरे खामद ने देख लिया। उसने कहा मेरी नाफरमानी की है, मैंने तुझे मना किया था, ये सारे अक्सर लोग हैं, ये ऐसे भेष बना के आते हैं, इन्होंने वैसे ही फकीरों वाला लिबास पहना है, बस पुलिस ने वैसे ही पकड़ा है, ये को मांगने वाला नहीं, इसकी शक्ल सूरत मांगने वाली लगती है, जब तुझे मैं 3 तलाक के देता हूँ। उसने तलाक दी, उस फकीर के कानों में आवाज पड़ गई। वो फकीर घर गया, वुजू किया, अल्लाह की बारगाह में सजदा रेज़ी करके रोने लगा। रो के कहने लगा मालिक मेरी वजह से, और मालिक मेरी वजह से भी नहीं, तूने तो उसके घर में भेजा था मुझे। हाँ, जब फकीर किसी के घर में आए तो ये ना समझे कि आया है, समझो कि अल्लाह ने इसको भेजा है, अल्लाह ने भेजा इसे। और हम पता क्या करते हैं, तो बंदा ज़कात का पैसा भी ले ले आए, ज़कात भी देते हैं तो सारों पे दिक्कत ही करते हैं, कहते चल उसके तो कितने का दो ना हमें, तो तुम आवाज़ आती है फिर हो देता है तो ना देवा, फिर आवाज़ आती नहीं मालूम और दे, वरना फरमाता है तुझे मैं दूँ ज़कात जो देने वाले हम उससे इस्तेमाल कर लें। अच्छा तेरी पिछले साल 15,000 रुपया थी, इस साल मेरी 27,000 रुपया ज़कात निकली। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ने मामला बढ़ा दिया, माल अल्लाह ने ज्यादा दे दिया। जब अल्लाह दे तो फिर अल्लाह के दिए हुए से फिर दे। जब उसको तलाक हो गई, और आपको पता है जब किसी की बेटी को तलाक होती है, अल्लाह अकबर, जब किसी की बेटी को तलाक होती है ना जी, बेटी को रोती है, और लोग पता रिश्तेदार क्या कहते हैं, शायद ऐसे आके वो कहने लगे गल सुन धी तो तरबियत चंगी दी होती तो तलाक रह गई हो। सगे भाई कहते हैं उन्हें कोई कुछ ना कुछ किया तो होगा ना, इसलिए तुझे तलाक हुई है। माँ कहती है बेटी तूने जो टुकड़ा बोलना है मेरे साथ बोल, ना अपने भाई से भी कोई बात ना करना। तो जो बहन अपने घर में सुखी होती है ना, वो उसे कहती है तू इस तरह करती तो कभी भी तुझे तलाक ना होती। तो मोहल्लेदार कहते हैं हाँ इसका बड़ा नखरा था, बस तलाक लेके वापस आ गई ना। आपको पता है फिर सारे मसले बेटियों वालों को होते हैं। हाँ, बेटियों वालों को लोग ताने मारते हैं। कभी किसी ने नहीं कहा यार उस बंदे की भी गलती हो सकती है, उसने जानबूझ के से तलाक दे दी होगी, इसकी कोई खता नहीं। वो कहने लगी मैं मुसल्ला बिछा के रोती रहती। साल 3 गुजर गए। 3 सालों बाद मुझे एक अमीर कबीर और तुम्हारे शख्स का रिश्ता आया। मेरे वालिद साहब ने अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हुए निकाह किया, रुखसत किया, और कहती है मैं जब गई ना तो वो मुझे कहते मुझे पहचाना नहीं, क्या नहीं पहचाना। वो बगदाद का बंदा कहने लगा पहचानती तो फिर उसको ज़्यादा खुश होती। उसने कहा मेरे सर के ताज हैं, मैं आपको ये बता देती हूँ कि मैं तलाक याफ्ता हूँ, मुझे तलाक हुई है। पता नहीं मेरे बाप ने आपके साथ बात की या ना की, पता नहीं मेरे भाइयों ने आपके साथ बात की या ना की, मेरा नाम फिर रबीया है और मुझे तलाक दे दी गई। वो कहने लगा ठहर जा, इतनी बात मुझे बता दी है, अगली बात मैं बताता हूँ। वो कहने लगी बता। कहने लगा वो इसी वजह से तलाक हुई थी, तूने किसी फकीर को कुछ खाने को दिया था। कहने लगी हाँ। कहने लगा फिर तुझे पहचाना नहीं, ये तूने पहचाना नहीं, यही वो सामने फकीर खड़ा है जिसको तूने दिया और इस वजह से तुम्हें तलाक हो गई। मैंने फिर दिन को दिन नहीं समझा, रात को रात नहीं समझा, मैंने अपने जिस्म को जिस्म नहीं समझा, मैंने दिन रात मेहनत की और अल्लाह की बारगाह में की मालिक अगर मुझे देने की वजह से उसे तलाक हुई है, मुझे इतना तो दे कि खालिक कायनात मैं उसके साथ निकाह करके फिर उसे उस स्टेज पे खड़ा करूं। तो वो कहने लगी तेरा
تیرا بھلا ہو، تیرا بھلا ہی ہو، ہوئے ہوئے تیرا بھلا ہی ہو۔ دیکھیں وہ خامن کو دعا دیتی ہے، اصل میں اپنے آپ کو دعا دیتی ہے، کہتی تیرا بھلا ہو، تیرا ایمان بھی سلامت رہے، تیرا مال بھی سلامت رہے۔ وہ کہنے لگا بات میری سن لے، جب بھی کوئی مانگنے والا ہے نا اسے نہ نہیں کرنی۔ وہ کیا کہتا تھا؟ دینا نہیں۔ لوگ ایکٹر ہیں، لوگ مانگتے ہیں، دینا نہیں۔ اللہ اکبر۔ اور جب اس کی باری یہی کہنے لگا بات سن، جب کوئی مانگنے والا آئے نا، ہاں اسے انکار نہیں کرنا، انکار نہیں کرتا اسے۔ مانگنے والا آیا، پہلے جب بھی کسی مانگنے والے نے آنا نہیں، پھر خود جا کے عطا کرنا، خود جا کے دینا۔ اور پھر ایک ایسا موقع آیا، ایک مانگنے والا آیا تو کہنے لگی کوئی بھائی آیا ہے، آپ دیکھ لیں کہاں مانگنے والا ہے، جو اس کی جھولی میں خیر ڈال دو۔ یہ کچھ مال لے کے گئی اور جا کر جھولی میں ڈال کے نا تو پیچھے ہٹنے لگی۔ اچانک آپ کو پتہ ہے ایک نظر معاف ہے، ایسے کر کے نا اچانک ایسے دیکھا تو ہنس کھا کے زمین پہ گر پڑی۔ اوئے ہوئے، جب زمین پہ گری نا آواز آئی، خامن اوپر سے نیچے آیا، جلدی سے آ کے نا اوپر سے نیچے سمجھتے ہیں جس کا مکان ڈبل اسٹوری ہو بندہ بھاڑا تو نہیں نہ ہوتا ہے، اوپر سے نیچے آیا اور نیچے آ کے نا آ کے اس کے چہرے پہ پانی کے چھٹے لگائے اور کچھ قرآن کی صورتیں پڑھی اور اس نے ہوش کی۔ کہنے لگا زمین پہ گر پڑی ہو، میں نے تو تجھے کہا تھا جو بھی مانگنے والا ہے تمہیں دیتے ہوئے یہ نہیں دیکھنا کہ میں کیا دے رہی ہوں، اتنا دے رہی ہوں، کیوں پریشان ہو کے گر پڑی۔ وہ کہنے لگی کیا بتاؤں، آئے بے پرواہ نہ ہو، ہوئے ہوئے بے پرواہ ہو یارو ککھا نو لگ کرتا ہے، کروڑا نو روڑ سے کرتا ہے۔ او بے پرواہ، بے پرواہی بے سجن دی، جتھے کسے دی پیش نہ جاوے، او سجنا نو، او سجنا کسے نو گھر آ مل گئی تو کوئی کبھی ہوئی خالی جاوے۔ او کئیاں نو تے گھر ہی آ کے مل گئے تو کوئی کبھی جا کے بھی خالی موڑوں دے، بلکہ انہیں تاجاں دا، انہیں تاجاں والیاں نو در در رولیا، انہیں تاجاں والیاں نو در در رولیا۔ انج بھی دیکھی ہے کہ تینوں تخت تے بٹھایا تو پھر وہ دا بول بولیا۔ اس طرح اس کی مشہوری کر دی، اس طرح مشہوری کر دی کہ جناب لوگ وہ بول بولن لگ پہ، بندہ بڑا امیر ہے، بندہ بڑا سخی ہے۔ اسے کہا کیوں گر کے پڑی ہو؟ وہ کہنے لگی میں نیچے اس لیے گری ہوں، تجھے کیا بتاؤں، تو میرے سر کا تاج ہے، تو نے مجھے کہا تھا جو مانگنے والا آئے نا اسے دینا ہے، میں جس کو بھی دیتی رہی ہوں کبھی میری نظر ہی نہیں پڑی، تو ناراض نہ ہونا۔ وہ کہنے لگا میں ہونے والا ہی نہیں ہوں، مجھے تیرے پہ اعتماد ہے۔ یہ میاں بیوی کا رشتہ اعتماد کا تو ہوتا ہے، اگر مجھے پہ اعتماد نہ کروں تو رشتہ کیا؟ آج کوئی بیوی پہ اعتماد نہ کرے، بیوی خامد پہ اعتماد نہ کرے کہ رات کو لیٹ کر آتا ہے پتہ نہیں کہاں پہ جاتا ہے، وہ یارو رشتہ سے اعتماد ہے۔ ہاں بیوی کسی کے ساتھ بات کر رہی ہو تو بندہ کے برا نہ کوئی گلا پہ کرتی تو لگتا میری چگلی پہ کرتی، وہ یار رشتہ پہ اعتماد کیا ہے؟ وہ کہنے لگا مجھے تجھ پہ اعتماد ہے، نا میں تجھ سے پریشانی تو بات کر۔ وہ کہنے لگی تمہیں کیا بتاؤں، جب میں دینے کے لیے گئی ہوں نا میں نے اس کی جھولی میں مال کو رکھا، جو تو نے مجھے اجازت دی میں نے اسے دیا، تو اچانک میری نظر اٹھی تو اس کے چہرے پہ پڑ گئی تو میں دیکھ کے حیران ہو گئی۔ وہ کہنے لگا ایسے ہاتھ باندھ کے ارے تو کیا جانے اتنی امیر گھر میں تیری شادی ہوگی مجھے پہچانا نہیں؟ کہنے لگی پہچانا ہے۔ وہ کہنے لگا میں میرا وہی خامن ہوں جس نے تجھے طلاق دے دی تھی۔ وہ کہنے لگی میں ہنس کھا کے زمین پہ اس لیے گری ہوں، اللہ کی مرضی ہے نا، اس نے غریب کو امیر کر دیا اور امیر کو غریب کر دیا، تو میری یوں اللہ کی مرضی، یہ تو اللہ کی مرضی ہے، وہ جسے چاہے دے۔ تو نہ مجھے علم پہ مان، نہ عمل پہ مان، اور نہ ہی مال پہ مان۔ اب کوئی بندہ سمجھے نہیں جی اس نے کوٹھی بنا لی ہے، یہ نہیں آ رہا، یہ نہیں آ رہا جی، اچھا جی فلاں بندہ صرف جمعے جمعے کو جاتا ہے، اب فلاں بندہ جناب سال بعد ہی ہوتا ہے، اور فلاں بندہ جب آ گیا دیکھ لو جی 10 دن اعتکاف بیٹھ گیا، پہلے کبھی مسجد میں آیا ہی نہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہمیں سوٹ نہیں کرتی۔ تبلیغ ہمارا حق ہے تو تنقید ہمارا حق نہیں۔ تو جو اگر آپ اعتکاف بیٹھ گئے، یہ ہمارے جوان میں نے ہو سکتا ہے 2-3 جوانوں کے بعد ہی لے لی ہو کہ بیٹے آپ آ گئے ہو تو پکا پکا ہی آنا ہے جی۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کریں کہ خالق کائنات عمل کی توفیق عطا فرمائے اور